अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ उस्मा जॉब वाली और आज मेरे साथ राहत काउंसलिंग वाली हैं कराची से। राहत जो है वो कराची में रेहान कुरंगी कैंपस में होती हैं और एज अ काउंसलर काम कर रही हैं और इनके बच्चे भी हैं स्कूल में जो यहाँ से एजुकेशन हासिल कर रहे हैं। थैंक यू सो मच राहत, आपने मुझे टाइम दिया और आपने मुझे आज ज्वाइन किया। आज हम इनकी पूरी जर्नी के बारे में सुनने जा रहे हैं कि किस तरह से इन्होंने जो है वो अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए एक मिशन बनाया और कैसे उसकी तरफ मूव हो रही हैं और उसकी वजह से उनकी जिंदगी में, उनके बच्चों की लाइफ में और उनके घर में क्या चेंज क्या आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम राहत, कैसी हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो उस्मा मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने अपनी इस लाइव शो में मुझे इनवाइट किया, इतना अच्छा इंट्रोडक्शन करवाया मेरे लिए। जी। तो राहत, सबसे पहले आप बताइए कि आप कहाँ से बिलोंग करती हैं, बेसिकली कहाँ आपका आपकी रेजिडेंस है, कहाँ बर्थ हुई, और वहाँ से शुरू से मैं चाहूँगी कि आपके बचपन से आज आपकी कहानी सुनूं कि आपने अपनी जो लाइफ है वो कहाँ से स्टार्ट की। जी मैं बेसिकली फैसलाबाद से बिलोंग करती हूँ। फैसलाबाद हमारा ज़िला है, तहसील समुंदरी है। वहाँ पे एक गांव है बावन, तो वहाँ पे मेरी बर्थ हुई है। ठीक है, फिर मेरे दादा जी के हाँ औलाद नहीं थी तो उन्होंने मुझे अडॉप्ट कर लिया। 27 साल के बाद घर में एक ज़ाहिर बात है बच्चा आया था, तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे मेरे ताया जान को दे दिया जो कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में रहते थे। जब मेरी आँख खुली, मुझे होश आया, तो मैं अपने ताया और ताई को ही अपने पेरेंट्स समझ रही थी। ठीक है, तो उन्होंने मुझे बहुत लाड प्यार से रखा जैसे कि एक लाडला बच्चा होता है। तो मेरे ताया जान फायर ब्रिगेड में एक सरकारी मुलाजमत करते थे और मेरी ताई जान जो है वो हाउस वाइफ थी, पढ़ी लिखी नहीं थी लेकिन बहुत अच्छी इंसान थी। तो मेरा बचपन रावलपिंडी में गुजरा। फिर ज़ाहिर बात है लाड प्यार में बच्चे ज़्यादा चीज़ों को पिक नहीं कर रहे होते। स्कूल जो मेरा चल रहा था उसमें मेरी कोई कारकर्दगी इतनी अच्छी नहीं थी कि लाइक बच्चों की तरह जिस तरह होता है। तो उसकी वजह से जो मेरे नाना जान थे वो काफ़ी डिस्टर्ब थे, तो कि ये बच्ची है बड़ी हो रही है तो इसे ज़्यादा कुछ स्कूल की हवनाओं का नहीं पता। लेकिन अब मुझे पता चला है कि जो उस वक्त मुझे पता था या जिस तरह की मैं थी, जो उन्होंने बाद में मुझे हवनाओं सिखाई उससे तो काफ़ी दर्जे में आगे थी। तो ये था कि फिर उन्होंने कुछ घर के इख्तलाफात की बाद मुझे उन्होंने दोबारा वापस ले लिया। उस वक्त मैं 3 क्लास की स्टूडेंट थी, तो फिर मैं अपने नाना जान के पास रही। 2-3 साल मैं अपनी खाला नाना अपने मामू लोगों के साथ रही। 5 क्लास में थी जब मेरी खाला की शादी हो गई, मेरे नाना जान की डेथ हो गई, तो फिर मैं अपने पेरेंट्स के आई। तो वहाँ पे मैंने इंटर किया। इंटर के बाद मेरी शादी हो गई और उस दौरान में ये था कि जब शादी हुई है, जाहिर बात है कि 13 साल हो गया मेरी शादी हुई को। तो एज अ हाउस वाइफ उस दौरान में मैंने जब खुद पढ़ रही थी, साथ में मैं एक जिस तरह से नर्सरी स्कूल होते हैं स्कूल सिस्टम, तो उस वक्त भी मैं अपने पेरेंट्स को सपोर्ट करना चाह रही थी। कुछ शुरू से ये जुनून था कि मैं किसी के बोझ ना बनूं, पर ना अपनी छोटी छोटी ज़रूरियात में अपने पेरेंट्स को ना तंग करूं, खुद अपने ये चीज़ें यानी कि अपनी जिम्मेदारी उठाना चाहती थी। अपने छोटे बहन भाइयों के लिए बहुत कुछ करना चाह रही थी। तो लेकिन ये है कि उस वक्त मैं ट्यूशन वगैरह बच्चों को, गली के जो बच्चे होते हैं उन्हें ट्यूशन पढ़ाती थी। साथ में एक स्कूल था, वहाँ पे एज अ टीचर 2009 तक इंटर जब मैंने किया तो मैं 9th में बच्चों को पढ़ाना शुरू किया। ठीक है, 9 साल तक मैंने बच्चों को टीचिंग की है, पढ़ाया है। काफ़ी बच्चे प्यार करते थे, रिस्पेक्ट देते थे। तो फिर शादी के बाद 13 साल हो गए तो अपने ससुराल की फैमिली को लुक आफ्टर कर रही थी अपने ससुराल में अपने बच्चों के साथ। हस्बैंड मेरे सऊदी अरब होते हैं। वो हमारी शादी के तकरीबन 1.25 साल बाद बाहर चले गए थे। अब भी 6 साल हो गए उन्हें बाहर गए हुए। 6 साल से नहीं, अभी भी आए कोरोना के बाद। काफ़ी उससे पहले हालात हमारे काफ़ी अच्छे थे, लेकिन जब से कोरोना आया उसके बाद कि जैसे हमें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कर्ज हमारे सर पे चढ़ गया जिसे उतारना बहुत मुश्किल हो गया। तो मेरे शोहर के भी हालात बाहर में काफ़ी ख़राब हो गए।
تو اس کی وجہ سے کافی ہم نا ٹینشن میں آ گئے. تو اس کے بعد دوبارہ کافی ابھی تک بس اسی طرح نا حالات کا جا رہا ہے. تو یہ میرے بارے میں تھا. بہت شکریہ، آپ نے بتایا اپنے بارے میں کہ کہاں سے آپ کی جرنی شروع ہوئی. تو بیسیکلی آپ فیصل آباد سے بلانگ کرتی ہیں. تو آپ کے کتنے بچے کتنے ہیں؟ جی میرے 4 بچے ہیں، 3 بیٹیاں 1 بیٹا. ٹھیک ہے. تو آپ جو ہے جب وہاں پہ بچوں کو گھر میں پڑھاتی تھی تو کبھی آپ کے ذہن میں آیا کہ بھئی میں یہ جو گھر میں ہی ٹیوشن پڑھا رہی ہوں تو اب مجھے جو ہے وہ اس سے بھی تھوڑا سا آگے کوئی سٹیپ لینا ہے. تو کیسے آپ نے اتنا جو بڑا سٹیپ لیا اس کی سٹوری سنائیں کہ کیسے آپ کیا کوئی فیس بک دیکھ رہی تھی وہاں پہ ریحان اللہ والا بھائی سامنے آ گئے، یا کوئی یوٹیوب پہ دیکھ رہی تھی؟ کیسے آپ جو ہے وہ ان تک پہنچی؟ کیسے اتنی بڑی جو ہے وہ موٹیویشن آپ کے اندر آئی کہ نہیں جی میں نے تو یہ سٹیپ لینا ہے کہ مجھے یہاں سے موو ہونا ہے؟ جی یہ جو سٹیپ ہے یہ ایک ہی بار میں نہیں لیا گیا. جب میں ٹیچنگ کرتی تھی اس وقت انمیرڈ تھی، شادی سے پہلے میں ٹیچنگ کرتی تھی. لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا اس وقت بھی میں ایک بڑی جنونی سی تھی کہ مجھے یہی تھا کہ مجھے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے، دوسروں کے لیے کچھ کرنا ہے. اپنے لیے کم ہوتی تھی، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ مجھے بہت زیادہ پیار تھا، لگاؤ تھا. اپنے پیرنٹس کے ساتھ، اپنی مما کے ساتھ خصوصی بہت زیادہ، یعنی کہ میں ان کو کچھ، یعنی کہ ان کا کوئی رائٹ بازو جیسے بننا چاہ رہی تھی. لیکن جو کہ جیسا کہ میں خود پڑھ رہی تھی، پڑھا رہی تھی، میں اس تعلیمی نظام سے مطمئن نہیں تھی. مجھے یوں لگتا تھا جیسے بس ایک نا اندھے کو اندر راستہ دکھا رہا ہے. کیا ہے یہ، یعنی کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں عمل تو اس پہ کر نہیں رہے. کہ یعنی کہ شروع سے ایک سوال ہوتا تھا کہ اتفاق میں برکت ہے. اور یہ سٹوری ہم نے رٹ رٹ کے اپنے دماغوں میں اتنی کہ حد نمبروں کی فکر ہوتی تھی کہ یہ اب ہم عمل کب کریں گے اس چیز پہ، کہ چیزیں ہم پڑھ رہے ہیں لیکن عملی طور پہ تو مجھے کہیں نہیں اس پر پڑھے لکھے ہیں. اکثر ہمارے وہاں پہ فکرہ بولا جاتا تھا کہ پڑھے لکھے جاہل. تو وہ میں اس طرح کی مثالیں مجھے گھر میں دائیں بائیں ہر طرف نا نظر آتی تھی. پھر میں کہتی تھی کیوں نہیں عملی طور پہ کوئی ایکشن کیوں نہیں ان چیزوں کا لیتا. تو اسی طرح سے ظاہر بات ہے ہمارے معاشرے میں بدقسمتی سے ابھی بھی ایسے لوگ ہیں، ایسے گھرانے ہیں جہاں پہ کہا جاتا ہے کہ بیٹے ہی مطلب آگے بڑھ سکتے ہیں، بیٹیوں کو وہ مطلب سہولیات نہیں دی جاتی یا انہیں اتنا سپورٹ نہیں کیا جاتا. اس وقت بھی چھوٹے گھر میں خواب بہت بڑے بڑے تھے لیکن بدقسمتی سے کسی نے سپورٹ نہیں کیا جیسا کہ ایک پیرنٹس کو کرنا چاہیے. ایک عورت ہمیشہ ہی لاچار ہوتی ہے. ہماری ماما کافی کرنا چاہ رہی تھی لیکن ہمارے ابو کی سوچ یہی تھی کہ نہیں جی بیٹیوں کی شادی کرنی ہے، انہوں نے آگے جا کے گھرداری سنبھالنی ہے، شوہر کے گھر کو دیکھنا ہے. تو اس طرح کی سوچ تھی. تو انہوں نے یعنی کہ انہیں اختلاف تھا کافی میرے ساتھ، یعنی کہ جو میں یہ اسکول میں پڑھا بھی رہی تھی اس پہ بھی، یعنی کہ وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ بیٹا تم جو کر رہی ہو اس سے تو کیا ہے، تم کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہو، اس سے تو زیادہ میری سگریٹ کا خرچہ ہے. تو مجھے یہ بات بڑی تکلیف دیتی تھی. تو بعد میں جب ظاہر بات شادی ہوئی اس کے بعد بھی یعنی کہ ایک لڑکی کے جس طرح کے خواب ہوتے ہیں کہ میں جی ہسبینڈ کے گھر، ظاہر بات ہے ایک اپنی بھی ذات ہوتی ہے، اس کے اوپر یہ نہیں کہ اگر آپ کو کوئی یہی کہے کہ جی یہ میرے ماں ہے، باپ ہے، میرے بہن ہے، بھائی ہیں، ان کا خیال رکھنا، ان کو خوش رکھو گے. تو یہ ایسی باتیں جو ایک رسمن ایک ریت بنی ہوئی ہے کہ بتائیں جو بندی اپنا سارا کچھ چھوڑ کے آ گئی اس کے بارے میں بھی کہ تمہاری کیا زندگی ہے. ایک ہسبینڈ کا بھی فرض بنتا ہے نا کہ وہ بولے کہ بھئی تمہارے کیا خواب ہیں، ہمیں پورے کرنے کی کوشش. کچھ ایسے جو کہ ہر کسی عورت کے ایک خواب ہوتے ہیں، دل میں اس کے بھی ارمان ہوتے ہیں. تو اس وقت بھی ایک ذمہ داری ہی نظر آئی کہ واقعی یہ ذمہ داری یہ ہے، یہ ایک گٹھری باندھ کے سر پہ چلیں جی خاموش. ظاہر بات ہے اگر پیرنٹس کے گھر میں وہ آواز اٹھاؤ تو جی لڑکی کی زبان بڑھ گئی ہے. کچھ اس طرح کے فکرات جیسے کہ ہوتے ہیں ابھی بھی چل رہے ہیں. اگر شوہر کے سامنے بولو تو تب ایک نیا فکرہ، ایک خطاب مل جاتا ہے. سسرال میں طرح طرح کی باتیں سننی پڑتی ہے. تو اس کو یہ ہے کہ چلو جی خاموش ہو جاؤ، اپنا حق ہے خاموش کر لو اپنے آپ کو، بس اپنے خوابوں کو بند کر دے. ویسے ہی میں نے بھی کیا اپنے یعنی کہ ایک خیالات خواب جو بھی اپنی میں کو اپنی خودی کو میں نے ختم کر دیا. میں نے کہا نہیں بس ایک اچھی وائف، ایک اچھی بہو، ایک اچھی ماں کا رول پلے کرنا ہے. تو اسی لیکن وہ اندر ایک نا غصہ تھا، درد تھا، روتی تھی خود سے باتیں کر کے کہ اپنی زندگی کبھی نہیں جیوں گی شاید. تو پھر جب مجھے اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا، 3 بیٹیاں ہیں میرے 1 بیٹا ہے، تو اس وقت میں نے ایک بات اپنے میاں سے بولی. میں نے کہا کہ میں اپنے بچوں کے لیے کبھی بھی، انہیں نہیں پتا تھا کہ میں کیا بول رہی ہوں، میں نے کہا میں اپنے بچوں کے لیے وہ سب کچھ کروں گی جو میرے ساتھ نہیں ہوا.
جہاں پہ مجھے سپورٹ نہیں ملی، میں جب بھی میری زندگی میں اگر موقع ملا تو میں اپنے بچوں کے لیے کچھ بھی کر جاؤں گی. تو انہیں نہیں میری بات کی سمجھ آتی، جلدی نہیں سمجھتے. تو اس وقت جب ظاہر بات ہے میں نے بچوں کو بھی اپنے وہ تو تقریباً میری بڑی بیٹی تھی 3 ماہ کی جب وہ باہر چلے گئے. میرا بیٹا 5 سال کا تھا جب فرسٹ ٹائم دوبارہ آئے ہیں. تو 5 سال میں ظاہر بات ہے بچے کا بچپن تو گیا نا، جو وہ دیکھنا ہوتا ہے بچے کو ماں نے، ماں باپ کا دونوں کا، لیکن وہ ایک روزگار کے چکر میں کہ بس جانا ہے وہاں پہ ہی ہمارا رزق ہے. تو وہ بھی ایک چیز ہے کہ سسرال میں رہنا بچوں کے ساتھ، اس وقت تو ظاہر بات ہے ایک میاں کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس طرح کے اس وقت میرے اندر ایک نا اس طرح سب ایک چلتا تھا، غبار تھا دماغ میں. جب میرے بچوں کا میں نے اپنے بڑی بیٹی حجاب اور عثمان برت والا جو یہاں پہ آ کے اسے خطاب دیا گیا تو ان کو میں نے ایڈمیشن کروایا. تو اس وقت بھی میرا یہ سوال تھا اپنے آپ سے کہ اب میرے بچے بھی وہی جائیں گے ویسے اسکولوں میں، پھر وہی دوڑ میں لگ گئے جس طرح کبھی میں لگی تھی. میری بیٹی جب میٹرک کرے گی، انٹر کرے گی، تو میرے ہسبینڈ سے یہی مجھے بات ملنے کو ملے گی کہ بیٹی ہے اس نے انٹر کر لیا، میٹرک کر لیا، چلیں جی اب بس ہمارا فرض تھا وہ ہم نے ادا کر دیا، اب چلو اگلے گھر کی کر دیں اسے بھی، جیسے کہ میرے پیرنٹس نے میرے ساتھ کیا. نہیں، میں نے ایسا نہیں ہونے دینا، مجھے جب بھی موقع ملے گا میں اس کے حق کے لیے لڑوں گی. میں خود سے یہ روزانہ سوال کرتی تھی اس وقت سے جب میری بیٹی میری گود میں تھی. تو ایسے ہی جب وہ اسکول کا ظاہر بات ہے میں نے اپنے بچوں پہ محنت بھی کی، اچھے اسکول میں بھی اس کا ایڈمیشن کروایا، دیکھا پوزیشن ہولڈر تھے میرے بچے. تو پھر جب موبائل آیا، انٹرنیٹ کا دور ہے، انٹرنیٹ ہم نے گھر میں لگوایا. میرے ہسبینڈ نے مجھے گفٹ کیا موبائل، فرسٹ ٹائم گلیکسی 5 اس وقت 65,000 کا آیا. انہوں نے مجھے لیپ ٹاپ بھی گفٹ کیا جو کہ میں نے اپنے آگے میرے بہن بھائیوں کو ضرورت تھی اس وقت، تو میں نے آگے انہیں گفٹ کر دیا کیونکہ اس وقت مجھے اس کی سمجھ نہیں تھی، مجھے چلانا نہیں آ رہا تھا. تو میں نے کہا کہ آپ اس سے سیکھو، آگے بڑھو. تو میرے پاس اس وقت موبائل تھا. تو اسی طرح سے میں ہمیشہ اس طرح کی ریسرچ کرتی تھی چیزوں کے اوپر نا کہ کیا مجھے چاہیے. کہ یہ سارے لوگ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں تم باغی ہو، تمہیں عقل نہیں ہے، پاگل ہو، بیوقوف کو پتہ نہیں کس طرح کی سوچیں ہیں تمہارے دماغ میں. تو مجھے اس طرح کا نا ہمیشہ سے یعنی کہ ایک رہتا تھا شاید میں ہی غلط ہوں. تو جب میں نے اس طرح سے موبائل سے ریسرچ وغیرہ کرنی شروع کی، اس طرح سے ویڈیوز ظاہر بات ہے آگے جس طرح کا آپ سوچتے ہو اس طرح کے لوگوں کی، کبھی مجھے یہ نہیں تھا کہ میں نے ڈرامے فلمیں، وہ بچپن میں کافی میرے نانا جان کی ایسی روٹین تھی کہ وہ اکثر ہمیں انڈین موویز لگا کے دیتے تھے اور پوچھتے تھے کیا سیکھا. تو وہ کافی ہم نے دیکھی ہوئی تھی بچپن میں. تو وہ ہمیشہ یہ پوچھتے تھے کہ آپ نے ان میں سے کیا سیکھا، کیا سیکھ ملی آپ. تو وہ اچھا لگتا تھا، پازیٹیو سوچ تھی کچھ کرنے کی دوسروں کے لیے. تو جب یہ ویڈیوز وغیرہ آنکھوں کے سامنے آنا شروع ہوئی تو سنی علی شروع میں نے دیکھا، انہیں کافی اپریشیٹ کیا، ان کی باتیں سمجھ میں آنا شروع ہوئی. انہوں نے مقدر نصیب کی بات کی کہ میں نے اتنی اپنی زندگی کے تقریباً 23 سال انہوں نے بولا کہ میں ناکام رہا اور اپنے آپ کو اپنے نصیب کو کوستا رہا. 2015 تک میں ایک ناکام ترین انسان تھا. پھر میرے ابا جان نے مجھے حضرت علی کا قول کہا کہ اپنے نصیب کی دعا کیا کرو ہے. تو مجھے کافی موٹیویشن ملی کہ واقعی یہ بندہ بالکل اچھی بات کر رہا ہے. میں بھی تو یہی ہوں، اپنے آپ سے لڑی جا رہی ہوں لیکن کہیں پہ بھی کہیں کمی ہے. ہم نے مشورہ کس سے مانگوں، دائیں بائیں تو سارے وہی والی بات ہے، لکیر کے فقیر ہیں، وہ تو ٹریڈیشنل باتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ماضی میں رہتے ہیں. کس سے ظاہر بات ہے انسان کس سے مشورہ مانگتا ہے؟ اپنے ماں باپ سے. ماں باپ ظاہر بات ہے ان کے پاس لائف کا ایکسپیرینس زیادہ ہے، لیکن جو ہمیں چاہیے وہ ہمارے مائنڈ کو نہیں سمجھتے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں، کیا چل رہے ہیں. بہن بھائی مجھ سے چھوٹے، ارد گرد دائیں بائیں وہ ویسے جیسے کہ جو لوگ کر رہے ہیں ہم نے بھی اسی راستے پہ چلنا ہے. ہسبینڈ ہے، انہیں صرف یہی ہے کہ جی پردیس میں جاؤ جو ان کے ابا جان نے کیا. 30-35 سال انہوں نے باہر لگائے ہیں، ابا جان نے تو جی میں نے بھی ان کے ہی وہ اسٹیپ فالو کرنے ہیں، میں نے بھی باہر جانا ہے اور آپ کو خرچہ بھیجنا ہے. اب وہ خرچہ ہم دیکھیں وقت کی ضرورت ہے ہم سے. انہیں غریب ہے جو فزیکلی آپ کے ساتھ رہے ہیں انہیں جو احساس ہوتا ہے وہ باہر رہ کے نہیں کسی کو ہوتا. چاہے وہ جتنا مرضی آپ کے، انہیں بھی کوئی بات ہم بتاتے ہیں، کوئی بات چھپاتے ہیں، کیا فائدہ بتانے کا، کون سے ادھر آ جانا ہے انہوں نے. اس طرح کے اسٹیپ. تو جب میں نے سنی علی کی میں نے کہا کہ واقعی یہ بندہ جو بات کر رہا ہے کہ واقعی نصیب کا کہیں نہ کہیں، اور مشورے کا. اب مشورہ کدھر سے لیا جائے؟ نیٹ سے لیتے ہیں، ادھر سے ہی دیکھتے ہیں. میں نے انہیں سننا شروع کیا، ساتھ ساتھ چائے والے کی باتیں سمجھ میں آنا شروع. اور جب میں نے ان کے منہ سے ایک لفظ سنا کہ ہم تو ایسے نہیں تھے، ہم تو کافی کیمرہ شائع تھے، ہمیں سامنے آ کے اپنے آپ کو پبلک کرنے میں شرم آ رہی تھی. دیکھیں نالج تو بہت تھا
ایک معلومات کا ذخیرہ تھا ان کے پاس، لیکن کیا ہے وہ لوگوں کو سمجھا نہیں پا رہے تھے. انہوں نے بتایا کہ ہم نے سر ریحان نے ہمیں موٹیویشن دلائی یا ہماری چپکے سے ویڈیو لگائی، ہمیں آن لائن اس طرح پبلک کیا جہاں سے ہماری لائف جرنی شروع ہوئی. اچھا، ان کو بھی دیکھتے ہیں، ان کو بھی سنتے ہیں. اور جب آپ یقین کر کے جانے سر ریحان کو میں نے فالو کیا ان کی ویڈیوز، تو پھر تو بالکل یعنی کہ میں سوچتی تھی کہ ان سے عظیم تر ہستی تو کوئی اس پاکستان میں ہو نہیں سکتی. اور وہ ایک دیکھیں بڑے پیٹ کا انسان ہے، اتنے امیر ترین انسان ہے، انہیں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اور وہ ہم لوگوں کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے، پوری دنیا کے لوگوں کو بلانے کی بات کر رہے ہیں، غریبوں کی بچوں کی بات کر رہے ہیں. اس بندے کو کیا پڑی ہے؟ ہمارے جو اتنے بڑے بڑے وزیر اعظم ہیں، یہ تو رات کو بڑے سکون کی نیند سوتے ہیں، اپنے اوپر خرچ کرتے ہیں، اپنے بچوں کے اوپر کروڑوں روپیہ ایک ایک ڈریس کے اوپر خرچ کر لیتے ہیں. تو یہ بندہ دیکھیں ہمارے بچوں کے لیے کیا کچھ کر رہا ہے. تو اس وقت مجھے یعنی کہ آپ یقین کر کے جانے، میں اگر ان کی کوئی بھی ویڈیو آ رہی ہے میں نے ان کی ویڈیو لگا لینی ہے اور مجھے نہیں پتا، اور میرے رات کو سوتے ہوئے خوابوں میں بھی ان کی باتیں گونجنی ہیں. تو میں نے وہاں سے اپنے سسر کو، میرے سسر ہیں تقریباً 90 ایئر اولڈ ان کی ایج ہے، تو میں نے انہیں بتانا شروع کیا دیکھیں یہ انسان کتنا اچھا ہے. ان کی ویڈیو سنانی، چاہے کسی کو سمجھ آئی یا نہیں آئی. میں نے وہاں پہ اسکولوں میں جو ہمارے قریب ترین کالج تھے، 5,000 اسٹوڈنٹ دور دور سے آتے ہیں، ہاسٹل ہے، تو میں نے وہاں کے پرنسپل سے بات کی. میں نے کہا کہ سر دیکھیں سر ریحان اللہ والا ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ 100 بچہ ہو اور انٹرنیٹ کا کنیکشن ہو، آپ اپنے اسکول میں اگر دیکھیں میں اسٹیپ اٹھاؤں گی تو میں اپنے بچوں کے لیے جاؤں گی، اگر آپ اٹھاتے ہیں تو ان 5,000 بچوں کا بھلا ہو جائے گا. اور انہوں نے کہا نہیں، آنے والے وقت میں ہم نے نیبر سے بات کی ہے، فلاں کی ہے، فلاں کی، اس طرح کی باتیں سمجھ میں نہیں آئی. 3-4 اسکولوں سے میں نے رابطہ کیا جو ہمارے ارد گرد ہمسائے سے پڑھے لکھے بچے تھے، CSS کر رہے تھے، ان سے میں ایسی بات کی کہ بیٹا یہ والی دیکھیں، یہ والی تعلیم دیکھیں، آپ ہمیں یہ چاہیے. تو وہی والی بات، جب آپ خود کسی چیز پہ عمل نہیں کرتے اس وقت آپ کی بات جو ہے نا کسی کو نا متاثر نہیں کرتی. تو پھر میں نے سوچا کہ نہیں، یہ تو میں نے خود ہی کرنا ہے اور اپنے بچوں کو لے کے چلنا ہے. جب یہ بول رہے ہیں کہ 7ویں کلاس کا ایڈمیشن لے رہے ہیں تو میرے بچے بھی 7ویں کلاس میں ہی ہیں. پھر میں نے اس وقت اپنے ہسبینڈ کو منانا شروع کیا. اب یقین کر کے جانے لاسٹ ٹائم تک میرے پیرنٹس نے مجھے روکا. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نہیں جاؤ، ایک انجان شہر ہے، کسی بھی انجانے بندے پہ بھروسہ کرنا نہیں چاہیے آپ کو. کل کو کہیں پہ جا کے پھنس جاؤ گے، غلط لوگوں کے ہتھے چڑھ گئی، پھر کیا کرو گے؟ ہسبینڈ آپ کا سعودی عرب ہے، ہم پنجاب میں ہیں، ٹھیک ہے، اتنی دور کون سفر کرے گا آپ کے لیے؟ تو انہوں نے میرا ساتھ نہیں دیا. میرے ماشاءاللہ سے 3 بھائی ہیں، انہوں نے کہا کہ نہیں آپ غلط کر رہے ہو. تو میں نے اس وقت سوچا کہ میں نے ایک بیٹی تھی اس وقت اپنی آواز کو دبا لیا، میں چپ رہی کیونکہ میرے پیرنٹس کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی باغی ہے، زبان دراز ہے. ظاہر پتہ جو بھی بچی آواز اٹھاتی ہے اپنے حق کے لیے انہیں اس طرح کے ہی دیے جاتے ہیں نا لفظ. اگر اس وقت میں بیٹی تھی اس وقت میں نے اپنے پیرنٹس کی بات مانی، جیسا وہ چاہتے تھے، ٹھیک ہے، جتنا پڑھانا چاہا انہوں نے پڑھایا، شادی کرنا چاہی میں نے شادی کر لی. اب جب آگے گئی، آگے شوہر کی عزت آ گئی، سسرال کی فیملی کی لک آفٹر آ گئی، تو میں نے اپنے شوہر کی رسپیکٹ کی، ان کو وہ یعنی کہ عزت دی، ان کی بات مانی. جیسا کہ ایک اسلام میں ہوتا ہے کہ ایک میاں کا اور ایک بیوی پہ سب سے بڑا حق اگر بیوی پہ ہے تو اس کے میاں کا. میں نے ان کی تمام باتیں آج تک مانی، کبھی ان کی کوئی بات کو رد نہیں کیا، جیسے جیسے انہوں نے بولا. لیکن یہاں پہ سوال پیدا ہوتا تھا، میں ایک ماں تھی، میں نے میرے بچوں کو نہیں لینا دینا کہ ان کے نانا نانی کا یا ان کے ماموں کا، آنٹیوں کا، پھپھا تایا چاچا، کسی کا رول نہیں ہے ان کی زندگی میں. لیکن باپ ہے، میرے بچوں کا بچپن جو ہے بغیر یعنی کہ ان کے باپ کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ملی، پیار نہیں دیکھا، فزیکلی ٹچ نہیں دیکھا، ٹھیک ہے، موبائل پہ جب کبھی دل کرتا ہے بات کرتے ہیں، لیکن ان کی اتنی ٹائم ان کے لیے صرف ان کی ماں پوری کائنات ہے، پوری دنیا ان کے لیے ان کی ماں ہے. اور میں ان کے لیے ایک رول ماڈل ہوں. میں ایسی کبھی بھی اپنے آپ کو اپنے بچوں کے سامنے کمزور نہیں ظاہر کرنا چاہتی تھی، نہ ہی میں کمزور بننا چاہتی تھی. میں نے کہا کہ اس وقت نہ میں بیٹی ہوں، نہ میں بہو ہوں، نہ میں ایک بیوی بن کے سوچ رہی ہوں، میں صرف ایک ماں بن کے سوچ رہی ہوں، اور وہ ماں جس کے قدموں کے تلے اللہ تعالیٰ نے جنت رکھی ہے، اور مجھے اپنے آپ کو اس کی حقدار بنانا ہے. تو اس لیے میں نے وہ اسٹیپ جو میں نے پنجاب سے فیصل آباد آنے کا لیا، وہ میں نے اپنے آپ کو ایک ماں میں جن کے اس وقت دیکھا کہ میں ماں ہوں، اور ماں وہ ہوں جو میں پوری دنیا سے لڑ سکتی ہوں اپنے بچوں کے لیے، چاہے کچھ بھی ہو جائے. اس میں میری ایک بہت اچھی دوست ہے، ہمارے ہمسائے ہیں، اور ہمارے یعنی کہ جس طرح شریکے قبیلے کی ہیں.
تو انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا, بہت سپورٹ دی. انہوں نے کہا کہ میں تمہیں اکیلے نہیں جانے دوں گی انجانے شہر میں تمہارے ساتھ جاؤں گی. تو کافی حوصلہ ملا مجھے ان سے, وہ میرے ساتھ آئیں. پھر جو میرے شوہر کی بھتیجی ہے, جو کہ میرے شوہر میرے کزن ہے, وہ میری بھی بھتیجی لگتی ہیں, ان کے ہسبینڈ, انہوں نے کہا کہ پھپھو میں آپ کو چھوڑنے جاؤں گا لیکن 2-4 دن آپ کے ساتھ رہوں گا, پھر میں واپس آ جاؤں گا. میں نے کہا ٹھیک ہے, یہ بھی بہت زیادہ ہے آپ کا. تو وہ پھر میرے ساتھ آئے. سر الطاف نے کافی ہیلپ کی. میں نے شروع میں مہتاب سے سب سے پہلے بات کی, سر مفتی محسن سے کی 1-1.5 سال پہلے جب یہ ہوا تھا ریحان اسکول کرنگی کیمپس کا آغاز. اس کے بعد انہوں نے مجھے روکا, انہوں نے کہا کہ نہیں آپ اتنے دور انجان شہر میں, آپ کے ریلیٹیوز بھی نہیں ہیں, آپ نہیں آئے. پھر جب یہاں کے بچوں کی ویڈیوز آنا شروع ہوئی, مناہل سب سے پہلے, تو میں نے کہا اب تو بچوں کی ویڈیو بھی آنا شروع ہو گئی. میں نے بچوں سے, مناہل سے رابطہ کیا, ان کی والدہ سے بات کی, انہوں نے مجھے سر الطاف کا نمبر دیا. انہوں نے مجھے کافی گائیڈ کیا یہاں آنے تک, سر الطاف نے ہماری ہیلپ کی. تو پھر میں اپنے جو میرے بھتیجی کے ہسبینڈ ہیں ان کے ہمراہ اور اپنی جو دوست ہے ان کے ہمراہ میں یہاں پہ کراچی آئی. اور اسکول میں ہی سامان لے کے, مجھے کچھ نہیں پتا تھا. ٹرین سے اترنے کے بعد بھی رکشے والے کی بات میں نے سر الطاف سے کروائی, انہوں نے اسکول کا ایڈریس بتایا, وہیں پہ آ کے ہم نے اپنا جو بھی ہمارے پاس تھا سامان ہم نے وہاں پہ رکھا. اور گلی میں ہی ہم نے 1-2 گھر دیکھے, وزٹ کیے, ان میں سے ایک گھر ہم نے سلیکٹ کیا اور وہیں پہ ہم نے مطلب رہنا شروع کر دیا. زبردست راحت, بہت مزے کی سٹوری ہے آپ کی تو, اور بڑی ماشاءاللہ سے آپ تو اتنی جو ہیں وہ بہادر ہیں کہ آپ نے اتنا بڑا سٹیپ لیا اور آپ نے اپنے بچوں کے لیے اور اپنی لائف کو چینج کرنے کے لیے آپ جو ہے وہ کوشش کی. تو کراچی میں ابھی تک آپ نے کون کون سی جگہیں دیکھ لی ہیں, کہاں کہاں ٹریولنگ کی, کون کون سی جگہیں دیکھی؟ جی کراچی میں ابھی تو یہ ہے کہ میری یہاں پہ جو علمدار لوگ ہیں سندھ سے, حالہ سے آئے ہیں, ان کی ماما کے ساتھ کافی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی آتے آتے. انہوں نے پروگرام بنایا تھا عید پہ سی وی او میں جانے کا, شاہ عبد الغازی کے دربار جانے کا. تو ان کے ساتھ انہوں نے مجھ سے پوچھا, میں نے کہا ضرور, میں اپنے بچوں کو دکھانا چاہ رہی ہوں. جیسا کہ میں اکیلی ہوتی ہوں, میرے بڑے بچے تو ہیں لیکن چھوٹی بچیاں مجھے کافی نا تنگ کرتی ہیں. ابھی چھوٹی ہیں, وہ 6 ایئر کی ہے میری بیٹی, اور اس سے بڑی دیا ہادیہ, وہ کافی چھوٹی ہیں ابھی, تنگ کرتی ہیں مجھے. تو میں نے کہا میں اپنے بچوں کو چاہ رہی ہوں کہ میں ہر اس جگہ پہ وزٹ کرواؤں, دکھاؤں. تو انہوں نے کہا کہ بھئی ہم نے گاڑی وغیرہ کی ہے, اگر آپ جانا چاہتی ہیں ہمارے ساتھ چلیں. تو پھر میں ان کے ساتھ گئی. پھر یہاں کی جو فیسیلیٹیٹر ہیں یہاں پہ گئی صرف سی وی او پہ, اور کیا نام ہے ادھر شاہ عبد الغازی کے. پھر یہاں پہ جو ایگزیبیشن ہوتی ہیں وہاں پہ سر ریحان کی جانب سے ہمارے بچوں کو لے کے جانا ہوتا ہے, تو وہاں پہ میرڈ ہوٹل ہم گئے. اسی طرح یعنی کہ 1-2 جگہ اور ہم گئے ہیں. تو پھر یہاں پہ پاس جو پارک ہے 5 نمبر فرنگی, وہاں پہ فیسیلیٹیٹر ہیں, ان سے کافی میری ہے انڈرسٹینڈنگ. تو ان کے ساتھ ہم, میرے بیٹے کی برتھ ڈے تھی تو ہم نے یہاں پہ قریبی پارک میں جا کے اسے سیلیبریٹ کیا. ابھی زیادہ نہیں گھما, نہ گھمایا. ٹھیک ہو گیا. تو آپ مطلب ابھی جگہیں جو ہیں وہ ایکسپلور کچھ کی ہیں اور ابھی کچھ کریں گی. تو کھانے کون کون سے آپ نے ٹرائی کیے کراچی کے, اور فیصل آباد کے کھانوں میں کیا ڈفرینس ہے, آپ کو یہاں پہ کون سے ذرا مطلب جو ہیں وہ کھانوں میں چینج نظر آیا, اور کون سے انجوائے کیے, اور آپ نے کوئی کھانے بنانے سیکھے بھی ہیں یا ابھی تک وہ فیصل آباد والے کھانے ہی چل رہے ہیں؟ جی صبح 8 بجے سے ہم جاتے ہیں اسکول, ٹھیک ہے, 5 بجے آتے ہیں. فیصل آباد والے کھانے جاتے ہیں, اور یہاں پہ ہمارے جو نیچے ہیں گلگتی فیملی ہے, مالک مکان ہے, انہوں نے تقریباً ہمیں ایک وہ موٹی روٹی بولتے ہیں وہ بنانا سکھائی, وہ بنا کے بچوں کو دی. پھر وہ کلچا ٹائپ کوئی چیز بتائی انہوں نے, یعنی کہ اس طرح کی 1-2 چیزیں انہوں نے, مجھے نام بھی ان کے یاوت بھول جاتے ہیں, تو انہوں نے خود بنا کے دی, ہمارے گھر میں آ کے اپلائی کروایا. تو لیکن میرے بچوں کو یہ ہے کہ زیادہ پیزا وغیرہ برگر کھاتے ہیں, آئس کریم, گول گپے, اس طرح کی یعنی کہ فاسٹ فوڈ انہیں نا پسند ہے. تو وہ جب بھی ہم یہاں پہ کہیں قریب جاتے ہیں تو وہ میں بچوں کے لیے پیک کروا کے لے کے آتی ہوں, نہیں تو میں بچوں کو جا کے کھلوا دیتی ہوں. شوارمے کو مس کر رہے ہوتے ہیں بچے ہمارے کہ فیصل آباد کا شوارما ماما کافی اچھا تھا. تو اس طرح سے یعنی کہ جو انہیں چاہیے ہوتا ہے, آئس کریم وغیرہ کھاتے ہیں, انہیں چاکلیٹ پسند ہے, وہ چیزیں یعنی کہ انہیں زیادہ ہوٹل وغیرہ کی اس طرح کی چیزیں, بریانی پسند ہے, زیادہ فاسٹ فوڈ وہ پسند کرتے ہیں نا. تو پھر وہی چیزیں جب جاتے ہیں ہم لے آتے ہیں. اچھا, تو یہ جو سی ویو ہے, جو سمندر کا جو ویو ہے,
तो ये आपके घर के करीब ही है या ये दूर है काफी? जी, तकरीबन 1 घंटा लगा था। कायदे-आज़म के मज़ार से थोड़ा-सा आगे था जहाँ पे हम गए थे, मुझे अब याद नहीं है किस जगह पे था। घर के करीब है, लेकिन वो जिस तरह बंदरगाह है, बंगाली लोग हैं, कचरा वगैरह गंदी सी जगह है, वहाँ पे भी गए हैं, लेकिन वो तो बंदरगाह टाइप चीज़ है, तो वहाँ पे मज़ा आया था। कायदे-आज़म के बोट मज़ार पे गए थे ना, तो साथ में थोड़ा-से दूरी पे था, मुझे याद नहीं है अब कौन-सी उस जगह पे थी। बोट्स पे भी बैठे थे? नहीं, अच्छा, तो इसका मतलब है कि आपने चले कराची के भी खाने भी एंजॉय कर रही हैं। और अच्छा, डिफरेंस क्या है फैसलाबाद और कराची में? आपने जब एक बड़े शहर में मूव हुई तो आपके ख्याल में कोई माइंड सेट चेंज होता है? कोई इंसान जिस तरह उसका दिमाग खुलता है ना, क्योंकि हम जब एक छोटे शहर में रह रहे होते हैं तो हम बस वहीं के लोकल लोगों के अंदर ही फंसे रहते हैं। तो वो आपको क्या डिफरेंस लगा कि आपको लगा कि कुछ ये नहीं, कराची एक बड़ा शहर है और वहां पे आपका माइंड सेट थोड़ा सा खुल गया है, तो इन दोनों शहरों में डिफरेंस क्या लगा? जी, यहाँ पे पता क्या है, एरिया के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस जगह पे किस एरिया में रह रहे हो। यहाँ पे जो कुरंगी का एरिया है, हमारा इलाका, इसकी निस्बत तो कहीं गुना साफ-सुथरा था, अच्छा था, आबो-हवा अच्छी थी। ज़ाहिर बात है, गाँव तो नहीं है हमारा, कस्बा है एक। जिस तरह से कुरंगी से जिस तरह यहाँ पे हमने आके पहली दफ़ा जिस एरिया की मैं रह रही हूँ, वहाँ की बात कर रही हूँ। कुरंगी एरिया साफ-सुथरा नहीं है, गंदा है। यहाँ की आबो-हवा हमें काफ़ी डिस्टर्ब करती है। सांस नहीं खुल के ले पा रहे। पानी का यहाँ पे काफ़ी इश्यू है, क्योंकि मकसद बड़ा है, इसलिए ये छोटे-छोटे मसले मसाइल मुझे ना ज़्यादा महसूस नहीं होते, क्योंकि मेरा मकसद अपने बच्चों को लेके, फ्यूचर को लेके काफ़ी मैं डिस्टर्ब रहती थी। मेरा वो सर-ए-हान की वज़ह से कि उन्होंने यहाँ पे स्कूल बनाया है कि वो बच्चों के ऊपर काफ़ी मतलब सरपरस्ती है उनकी, तो इस वज़ह से मुझे ये छोटी-छोटी चीज़ें ना डिस्टर्ब नहीं करती। लेकिन हम खुले करके आती हैं, वहाँ पे आबो-हवा ताज़ा थी, ठीक है? और यहाँ पे मार्केट काफ़ी दूर पड़ती है, तो सुबह से लेके शाम तक स्कूल में रहना होता है, करीब कोई अच्छी चीज़ नहीं मिल रही होती। ज़्यादा दूर जाएँ तो ज़ाहिर बात है, मुझे ज़्यादा फिर वो करना पड़ता है कि खुद जाके लेके आऊँ। इसलिए जो जैसा है वैसा ही कर लेते हैं। कभी महीना 10 दिन के बाद चक्कर लगता है मार्केट का, या कोई जाता है तो उनसे कोई चीज़ मँगवा लेते हैं। लेकिन यहाँ का एरिया, हाँ, जब बाहर जाते हैं फिर पता चलता है कि जैसा कि सोशल मीडिया इन्क्यूबेटर में मैं 3 दिन के लिए गई, मुझे वहाँ का माहौल काफ़ी अच्छा लगा। सोशल मीडिया में लोगों का उठना बैठना सलीका, यानी कि काफ़ी मुझे यहाँ की निस्बत, यहाँ के लोग भी थोड़े से इसी तरह के हैं, उन्हें ज़्यादा शौक नहीं है, समझ नहीं है। उन्हें तो इस स्कूल की इम्पोर्टेंस का इतना नहीं पता कि उनके पास क्या है। मैं उन्हें काफ़ी दफ़ा यही बात बता रही हूँ कि काश ये वाला जो सरिहान है यहाँ पे ब्रांच खोली है, काश ये हमारे एरिया में होते, तो हम तो वो पाँव धो धो के पीते हैं उनके, कि हमारा उठना बैठना रहन सहन काफ़ी मतलब ना डिफरेंट है यहाँ के लोगों से। लेकिन ये है कि सरेआम के हम घर गए 1-2 दफ़ा, तो वहाँ पे काफ़ी अच्छी फीलिंग आई। सोशल मीडिया इन्क्यूबेटर में गए, वहाँ पे अच्छा लगा। एक्सपो सेंटर गए, वहाँ पे मैरिड होटल, यानी कि जब इस तरह की जगह पे जाते हैं घूमने-फिरने, फिर पता चलता है। अब जब हम एक बार गए कायदे-आज़म के मज़ार पे, रास्ते में डिफेंस था, तो मेरे बच्चे कह रहे थे, मम्मा हम ऐसे एरिया में क्यों नहीं रह रहे? आप पंजाब से आ गई हो, यहाँ पे घर ले लो, रेंट पे ले लो, रहते हैं इधर ही। तो बच्चों को ज़रूरत है, बीच की बातों का नहीं पता होता कि यहाँ पे रहना, अफोर्ड करना मुश्किल हो जाता है ना। हम सारी बातें, कोई हाई स्टैंडर्ड के लोग तो है नहीं, मिडिल क्लास लोग हैं। तो वो भी जो कोरोना के बाद अपने आप को, अपने कारोबार को, जो भी छोटा है या बड़ा है, उससे नहीं ऊपर उठा पाए। उस वो जिस कर्जे के नीचे आ गए, उसी से बाहर निकलने में हमें इतना टाइम लग गया। तो बच्चों को ये छोटी-छोटी बातें, यानी कि यहाँ से मैं इस बात से डिस्टर्ब होती हूँ कि मेरे बच्चों के भी ख्वाब बहुत बड़े हैं। वो छोटी-छोटी बातों पे डिस्टर्ब होते हैं, मम्मा घर तो अच्छा ले लें, वहाँ पे थोड़ा-सा लोन वगैरह हो, ये हो, वो हो, इस तरह की फरमाइशें जब करते हैं ना, फिर काफ़ी डिस्टर्ब होती हूँ। फिर उन्हें कहती हूँ कि बेटा आप अपने मकसद पे फ़ोकस करो, ये सारी चीज़ें मिल जाएँगी। अगर नसीब में हुआ, कोशिश हम कर रहे हैं, अल्लाह ताला ने यही बोला है ना कि रोना नहीं, रो कोशिश करो। तो मुझ में जितनी हिम्मत थी मैंने कोशिश की अपने हिस्से की। मेहनत आप कर रहे हो, अल्लाह ताला कभी किसी का मेहनत का फल ज़ाया नहीं करता। आप मेहनत करो बस सच्चे दिल से, और अल्लाह ताला के ऊपर ट्रस्ट रखो, ठीक है? जो भी सवालात हैं आपके, अपने अल्लाह ताला से करो, अपने अल्लाह ताला से माँगो, और अल्लाह ताला ही जब किसी बंदे के दिल में कोई रहम डालता है। अब अल्लाह ताला ने ही इस रेहान के दिल में, दिमाग में ये वाला डाला ना कि वो पाकिस्तान के लोगों के लिए सोच रहे हैं। अल्लाह ताला की तरफ से है ना।
اور ہماری ہی دعاؤں کا اثر ہے کہ ہمیں یہاں تک آنے میں مدد مل گئی. ٹھیک ہے, تو یہ والی چیز میں بچوں کو بتا دیتی ہوں. تو بچے کافی ان چیزوں سے نا ڈسٹرب ہو جاتے ہیں کہ ہم بھی اچھے ایریے میں جائیں, یہاں پہ گلی ایسی ہے. میں نے کہا بیٹا نہیں, ہم اس کو اچھا بناتے ہیں, ہم صفائی کر لیتے ہیں. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ مجھے تو ظاہر بات ہے جب زندگی میں اتنے اتراؤ چڑھاؤ دیکھیں, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں مجھے تو لگتا ہے کہ میں جو یہاں پہ آگے جو حاصل کر رہے ہیں میرے بچے, میں اپنے بچوں کو آگے گرو کرتا ہوا دیکھتی ہوں, اور ان کے فیوچر کی جو ہر وقت مجھے ٹینشن رہتی تھی, اب مجھے یہ ہے کہ میرے بچے محنت کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ مطلب ظاہر بات ہے بچوں کی محنت جو وہ اس ایج میں کر رہے ہیں کبھی بھی انہیں ضائع نہیں کرے گا, محنت کا پھل ضرور ملتا ہے. زبردست جی. آپ تو ماشاءاللہ سے آپ نے تو اتنا اچھا جو ہے وہ اسٹیپ لیا ہے, اور اس بہت سارے تو ایسے لوگ ہیں نا جو سوچتے ہی رہ جاتے ہیں, ایکشن نہیں لیتے. تو آپ نے تو ایکشن لے لیا, اور جب ایکشن لے لیتے ہیں تو پھر آگے چل کے کامیابی مل ہی جاتی ہے. ٹھیک ہے, رہ وہ لوگ جاتے ہیں جو صرف سوچتے رہ جاتے ہیں بٹ وہ اس کے اوپر سٹیپس نہیں لے پاتے. تو یہ وقتی جو مشکلات ہوتی ہیں یہ آہستہ آہستہ ختم ہو جاتی ہیں, اور جیسے آپ نے کہا کہ اگر مشن بڑا ہو تو وہ پھر مشکلات ویسی ہی تھوڑی کم لگتی ہیں. تو اچھا, آپ نے وہ جو بائک چلانا تھا وہ سیکھ لیا کہ ابھی وہ سے میں نے آپ کی ایک دیکھی تھی پکچر, تو اس کا کیا ہوا؟ بائک آ گیا آپ کو چلانا؟ جی, بائک کی کلاسز ظاہر بات ہے یہاں پہ میل اور فیمیل کا بڑا نا مسئلہ ہوتا ہے. تو میں چاہ رہی تھی کہ میں کسی فیمیل سے بائک چلانا سیکھوں. تو یہاں پہ ظاہر بات ہے جو انوائرمنٹ ہے ارد گرد کا, تو وہ بائک چلانے کے مجھے یہی تھا کہ میں کسی ٹرینر بندے سے سیکھوں کہ اپنی ظاہر بات ہے سیفٹی بھی ہونی چاہیے. میں نے 1-2 دن کلاسز لی لیکن مجھ سے بائک نہ سنبھالی نہیں گئی. تو میرے پاس ظاہر بات ہے کہ کوئی اس طرح کی چیز نہیں تھی جس سے اپنے آپ کو لگی, یہ کہ لگی نہیں خدا نہ خواستہ. تو میرے ہسبینڈ کہہ رہے ہیں کہ بائک کے چکر میں کہیں اپنی ٹانگ نہ توڑوا کے بیٹھ جانا. اکیلے ہو, بچوں کو کون دیکھے گا, بچے بھی زیادہ پریشان ہو جائیں گے. تو اگر آپ نے سیکھنی ہے تو پھر یا تو مجھے آنے دو یا کسی ٹرینر کے پاس جاؤ. تو پھر پنک رائڈر پہ ہم گئے بھی, وہاں پہ دیکھا بھی, پوچھا بھی ہے ان سے. لیکن اس کے بعد تھوڑا سا خود ہی بس بزی بچوں میں, یا کہہ لیں جیسے سر ریحان کہتے ہیں کہ بہانے بازی, بس ابھی اسی نا کشمکش میں ہوں کہ جاؤں یا نہ جاؤں. ظاہر بات ہے 1-1.5 گھنٹہ جانے میں لگنا ہے, 1-1.5 گھنٹہ 2-3 گھنٹے تو آنے جانے میں لگیں گے مجھے. تو پھر جا کے پھر پیچھے کی چھوٹی بچی ہیں ان کی بھی فکر ہے, ٹینشن ہے کہ بچیوں کو پیچھے کون دیکھے گا. ٹائم تو لگتا ہے نا, 7 بجے تک کا انہوں نے ٹائم دیا ہے. اب اگر 7 بجے ہماری ٹریننگ ختم ہوتی ہے یا 6 بجے, تو آنے میں 1-1.5 گھنٹہ لگ جائے گا. تو 7 کے 8, تو اس طرح کے بس ابھی نا کشمکش میں ہی ہے. نہیں نہیں, لیکن آپ یہ ہے جلدی سے کہ کچھ سیکھ میرے لیں ہسبینڈ کیونکہ کیا سارے ویٹ کر رہے ہیں آپ کا, آپ سے سیکھیں گے پھر سارے. جی, میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ آپ بائک کی بجائے گاڑی سیکھ لو, گاڑی میں سیفٹی ہوتی ہے. لیکن میں نے کہا کہ نہیں, مجھے بائک سیکھنی ہے, میں خود چلاؤں نہ چلاؤں, لیکن میں نے جتنی بھی یہاں پہ بچیاں ہیں میں انہیں سکھاؤں گی. مجھے اگر آ گئی تو میں جتنے بھی یہاں پہ بچے بچیاں ہیں, جتنے بھی لوگوں کو شوق ہے, فیمیلس ہے, میں انہیں ٹرین کر دوں گی. میں تو کچھ چلاؤں نہ چلاؤں, لیکن مجھے اتنا خود بھی بھروسہ ہے کہ میں دوسرے بندے کو ٹرین کر سکتی ہوں. جی جی بالکل, آپ جلدی سے سیکھیں تاکہ آپ مجھے بھی سکھا دیں اور باقی بھی جو خواتین ہیں ان کو بھی سکھا دیں. اور ہمیں تو کوئی بھی یہاں پہ ایسی جگہ نہیں ملتی ہے جہاں پہ خواتین یہ بائک چلانا جو ہے وہ سکھا رہی ہوں. تو آپ سیکھیں جلدی سے, اور پھر آپ کے پاس تو اب یہ والا کام بھی بڑا ہو سکتا ہے کہ آپ آگے ٹرینر ایز اے ٹرینر جو ہیں وہ کریں اور سب کو سکھائیں. اور یہی بڑی بات ہے کہ آپ نے ایک نارم کو توڑا ہے. بہت یعنی مشکل ہوتا ہے اس چیز کو کرنا, کیونکہ ہمارے معاشرے میں تو یہ چیز اچھی نہیں سمجھی جاتی ہے کہ خواتین جو ہیں یا بچیاں جو ہیں وہ بائک یوز کریں, کیونکہ ابھی تک کسی نے کیا نہیں ہے. تو آپ نے کیونکہ ایز این ایگزامپل کر دیا ہے, تو یہ بہت زیادہ باقی آنے والی خواتین کے لیے بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو اکیلی ہوتی ہیں, جیسے آپ کے ہسبینڈ ادھر نہیں ہے, آپ کے لیے پرابلم ہوتی ہے ہر چیز کو لانے کے لیے, آپ کسی کو کہہ تو نہیں سکتے, آپ نے سارے کام خود ہی کرنے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے وہ اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہونی چاہیے کہ اگر آپ بائکس یوز کر رہے ہیں تو آپ انشاءاللہ سے آپ نے پہلے بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ نام توڑا ہے, اور اب دوبارہ سے بائک چلا کے بھی آپ نے ایک بہت مثال قائم کر دی ہے. تو اچھا, پھر آپ جب اسکول میں آئی واپس, آپ کی اسٹڈی اسٹارٹ ہوئی, تو آپ
जो है वो क्या डिफरेंस फील करती हैं? आप क्या समझती हैं आपने एक अच्छा स्टेप लिया था? आप जिस मिशन की वजह से यहाँ पर आई थी, क्या आपको अपने बच्चों में कुछ डिफरेंस फील हुआ? और अगर ये वहीं पे रहते, फैसलाबाद में रहते और वहीं के स्कूल्स में पढ़ते, तो क्या ये वही होते जो आज आप उनको फील करती हैं कि वो सोशल मीडिया पे आके इतने सबके साथ बात कर रहे हैं? बल्कि उस्मान जो है उन्होंने तो मेरा भी उस्मान है ना, उस्मान अपवर्क वाला, हाँ, उन्होंने तो मेरा भी इंटरव्यू लिया था और वो बहुत छोटे से और माशाल्लाह से इतना अच्छा उन्होंने इंटरव्यू लिया। तो आप क्या डिफरेंस फील करती हैं और क्या आपको इस फैसला करने पर जो है वो एक प्राउड फील करती हैं कि यस मैंने ये अच्छा किया था? अनम्यूट कर देंगी? अनम्यूट कर लें। जी, मैं ये बोल रही थी कि मुझे ट्रस्ट डे फर्स्ट से ही 100% है और मुझे फुल यकीन है कि मेरे बच्चे बहुत आगे जाएंगे। अभी तो कुछ भी नहीं, मुझे अपने बच्चों पे हमेशा से, और वहाँ पे वो कुछ नहीं कर सकते थे। मैट्रिक के बाद भी अगर वो देखे ना पोजीशन होल्डर थे, क्या होता अगर वो फुल मार्क्स ले भी जाते तो वो किस काम के थे? चंद सालों के बाद तो उन्होंने याद भूल ही जाना था उस चीज को। जाहिर बात है वो अमली तौर पे तो कुछ भी नहीं थे, उन्हें किसी बड़े के सामने बात नहीं करना आ रही थी। मैं अगर घर में कोई गेस्ट आ गए हैं ज्यादा नहीं बोल पाते थे, उन्हें समझ ही नहीं आता था कि हम इनसे क्या बात करें। और ये चीजें तो मुझे यहाँ पे डे फर्स्ट से ही पता था कि सर रेहान की वीडियोस देख देख के मुझे इतना तो नॉलेज हो गया था कि ये बच्चों के लिए करना क्या चाह रहे हैं, बच्चों को बनाना क्या चाह रहे हैं। और अभी भी आप यकीन करके जाने, जब मैं यहाँ पे स्कूल पे भी आई तो यहाँ पे मुझे तकरीबन 1 से 2 टीचरों ने बोला, उन्होंने कहा कि इस स्कूल में अगर ट्रस्ट है तो सिर्फ आपका है, आपका ही मकसद हमें नजर आता है, बाकी हम लोग तो जॉब के लिए काम करते हैं, पैसों के लिए काम करते हैं, आप ही वाहिद हैं जो एक मकसद है हमें। और आप यकीन करके चले, मुझे इतना दुख, इतना अफसोस होता था कि देखें आप बहुत छोटी छोटी बात सोच रहे हैं, हमारा विजन बहुत बड़ा है, हम छोटी छोटी बातों में आपस में उलझ रहे हैं, कहीं ना कहीं हम एक दूसरे को समझा नहीं पा रहे। ये देखिए काम करने से ज्यादा तो मोटिवेशन दिलाने की जरूरत है। बेशक अगर आप एक कैनवा पोस्ट भी बनवा रहे हो, उससे पहले जो आपने 10 मिनट या 5 मिनट की स्पीच देनी है ना बच्चों को, असल तो वो काम है। यहाँ पे आने के बाद यानी कि मैं अपने बच्चों में तो ये देख रही थी, लेकिन जो बाकी बच्चों में भी मुझे नजर आया, मैंने यही चीज को हाईलाइट किया कि भाई आप टीचर लोग देखें, एक लकीर के फकीर की तरह काम कर रहे हैं। अगर सर रेहान ने आपको एक चीज बोल दी ये करवाना है, पीछे देखे तो सही वो चाह क्या रहे हैं। यहाँ पे लोगों में अतमाद नहीं है, उन्हें बस ये है कि हमारी सैलरी ऑनलाइन अर्निंग कब शुरू करें। फिर उन्हें मोटिवेशन तो दिलाएं आप, सबसे पहले इन्हें मोटिवेट करें 5-7 मिनट के लिए, इनमें वो पावर तो लाएं जिसमें वो जज्बा है। जब इंसान में एक जुनून नहीं होता ना, वो कुछ भी कर लेता है। जिस तरह के मुझे एक जुनून आया है, यानी कि मैंने अपने आप पे काबू नहीं पा सकी, मैं हिजरत करके आ गई। तो यहाँ के लोग बिल्कुल वो बोझ समझ के अगर वो टास्क कंप्लीट करेंगे तो वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते। उन्हें अपने सर के ऊपर मुसल्लत कर ले, हम ये काम करना है तो करना है। तो इसलिए जब ये बच्चे मेरे माशाल्लाह से 3 महीने में मेरे आसमान को इंग्लिश बोलना आ गई, इंग्लिश लैंग्वेज में वो किसी से भी इंटरव्यू ले रहा है। शुरू शुरू में उसने चैट जीपीटी का यूज किया, लेकिन अब जब भी वो किसी से इंटरव्यू लेता है वो सवालात खुद से कर रहा होता है। अगर उससे कोई 2 घंटे भी बात करे वो बात कर लेता है, उसे समझ में आनी शुरू हो गई। मेरे लिए तो सबसे बड़ी बात ये थी। और वहां पे अब यकीन करके जाने, मैंने इंग्लिश लिटरेचर के कोर्स के लिए लेके जाना चाहा अपने बच्चों को, उन्होंने कहा 40,000 फीस लेंगे, 3 महीने का कोर्स है और उसके बाद भी बच्चे की अपनी मेहनत है। ठीक है, यानी कि 40,000 अगर 2 बच्चों पे मैं खर्च करती, 80,000 तो मुझे फीस का भरना था और उसके बाद आने जाने की जो ख्वारी थी वो साइड पे थी। और यहाँ पे तो नए सिरे से नई बात। और आज भी हमारा एक कंपटीशन हुआ फेसलेस वीडियो का। सर आरिफ को ट्रेनर आए, उन्होंने एक टाइम दिया मुख्तसर सा कि भाई ये टाइम है, इसमें आपने फेसलेस वीडियो बनानी है, ये रूल को फॉलो करना है। अब यकीन करके जाने, हिजाब ने सबसे माशाल्लाह इतनी अच्छी वीडियो बनाई और उन्होंने लाइव में बोला कि हिजाब आज की विनर है। बाकी बच्चों ने टाइम के बाद अपलोड की, उनका रिजल्ट भी देंगे, लेकिन मुझे मेरे लिए यही काफी था कि उसने वो टास्क उस टाइम में कंप्लीट किया जब उसे बोला गया कि ये ही आपका टाइम है, इस चीज में आपने अपने आप को परफेक्ट साबित करना है। उस बच्ची ने उस चीज में, मेरे लिए इससे बढ़ के और क्या होगी। बाकी आगे जाहिर बात है अभी उनकी एज कम है,
जिस तरह सर रिहान उन्हें गाइड कर रहे हैं, उन्हें अप्रिशिएट कर रहे हैं, उन्हें हौसला दे रहे हैं, तो उनकी मेहनत आगे ज़ाहिर बात है, बाकी बातें अल्लाह ताला के ऊपर होती है। जो बंदा जिस चीज़ का, जिस जगह का हकदार होता है, अल्लाह ताला वहाँ पे उस इंसान को पहुँचा देते हैं। जी, बिल्कुल सही कहा आपने। अभी जो बच्चे हैं वो बहुत आपके छोटे हैं और अभी से माशाल्लाह से वो इतना अच्छा काम कर रहे हैं और हमने तो अभी ये काम सीखा है, अब इस उम्र में आके हम लोग सीखना वो कर रहे हैं स्टार्ट। तो ये बच्चे तो बहुत छोटी एज से माशाल्लाह जो है वो टेक्नोलॉजी की इतनी अच्छी चीज़ें सीख रहे हैं, तो जब वो बड़े होंगे तो फिर आप इमेजिन करें कि वो कहाँ पे होंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अब आप एज़ अ काउंसलर भी जो है वो आपने जॉइन किया है, तो उसमें आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं? जी, मैंने पहले अडल्ट में खुद एडमिशन लिया था अपने बच्चों के साथ, स्टूडेंट एज़ अ स्टूडेंट। तो उसमें मैंने कैनवा सीखा, कैनवा में पोस्टें बनानी, थंबनेल, इस तरह की चीज़ें, इंटरव्यूज़ वगैरह लेना देना सीखा, किस तरीके से। पहले कैमरा शाय थी, कैमरे पे आके बोलना नहीं आता था, वैसे तो बोल लेती थी लेकिन मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो जाती थी, अजीब सी फीलिंग होना शुरू हो जाती थी। तो ये वाली चीज़ें सीखी। बाद में 2 माह के बाद सर रेहान ने विज़िट किया स्कूल में, उन्होंने एज़ अ फैसिलिटेटर हायर किया, ऑफ़र की कि आप खुद क्यों नहीं, अब बच्चे तो आपका मकसद गोल है ही, बच्चों का तो फ्यूचर आप लेके आगे, लेकिन आप खुद भी वक़्त दें अपने आप को, तो आप एज़ अ फैसिलिटेटर जॉइन करें। सर अल्ताफ़ ने भी बोला, तो फिर मैंने एज़ अ फैसिलिटेटर भी स्टूडेंट ही हैं, स्टूडेंट की तरह ही आपने वो टास्क कंप्लीट करना है, जो कि हम एज में बड़े हैं, हमने साथ जो बच्चे स्टूडेंट हमारे, उन्हें भी गाइड करना है, उन्हें रोकना है, उन पे नज़र भी रखनी है कि वो आया अपना काम कर रहे हैं, या ज़ाहिर बात है बच्चे हैं, दाएँ-बाएँ ना भटक जाएँ। तो इसको कहते हैं फैसिलिटेट, के उन्हें साथ में बिठा दिया गया, इन पे भी नज़र रखें, अपने काम भी करें। तो फिर सर रेहान ने बाद में बोला कि आप, मेरा ही एक इंटरव्यू था, उसमें मैंने बोला कि देखें ये बच्चे हैं, अक्सर मसले आ रहे थे, पेरेंट्स को समझ नहीं आ रही थी कि ये हो क्या रहा। वो कहीं न कहीं डिस्टर्ब हो रहे थे हर बार कि हमारे बच्चों को ये जो रूटीन की बुक्स है, सिलेबस है, इनसे दूर किया गया, पढ़ाई नहीं हो रही स्कूल में। छोटे बच्चों के हाथों में मोबाइल दे दिए गए, लैपटॉप दे दिए गए, ये बच्चे तो बिगड़ जाएँगे, इतनी छोटी-सी उम्र में ये गलत बातें हैं। तो मैंने वहाँ पे बोला कि यहाँ पे पेरेंट्स की काउंसलिंग करना ज़रूरी है। पेरेंट्स को ये चीज़ों की अवेयरनेस होनी चाहिए, तभी आगे बढ़ेंगे। अब पेरेंट्स तो पीछे डबल माइंडेड है। उनके तो ख्वाब है बच्चों को डॉक्टर बनाने का, लेकिन ये ऐसा ही है जैसे किसी आप स्पेयर पार्ट्स की दुकान पे जाके कहें कि हमें जी सिगरेट की एक डिबिया दे दें। अब दुकान स्पेयर पार्ट्स की है, डिबिया सिगरेट की माँग रहे हो। ये टेक्नोलॉजी है, यहाँ पे टेक्नोलॉजी की तालीम दी जा रही है, यहाँ पे सिलेबस थोड़ी पढ़ाया जा रहा है, यहाँ पे तो माजी का थोड़ी बताया जा रहा है। तो आप भाई अपनी डायरेक्शन पहले सही करें, आपने जो चीज़ लेनी है, अगर आपने प्रोफेसर, डॉक्टर, इंजीनियर बनाना है, तो जाएँ किसी कॉलेज, यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करें। यहाँ पे क्यों आ रहे हैं, क्यों अपना वक़्त ज़ाया कर रहे हैं? तो सर रेहान ने वो इंटरव्यू देखा, उन्हें बहुत अच्छा लगा। उन्होंने बोला कि वाक़ई पेरेंट्स की काउंसलिंग करनी चाहिए, पेरेंट्स को इस चीज़ से आगाह करना चाहिए कि वो चाह क्या रहे हैं और किस जगह का इंतखाब कर रहे हैं। तो फिर उन्होंने मुझे एज़ अ पेरेंट्स काउंसलर बना दिया, और उन्होंने कहा कि आज के बाद आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है कि आपने तमाम पेरेंट्स को यानी कि बेशक आप दिन में 1 पेरेंट्स को कॉल करें, 2 को करें, ये आप पे डिपेंड करता है। तो आप उनकी काउंसलिंग करें, अगर मुमकिन हो तो उनका लाइव में आके इंटरव्यू लें। अब यहाँ के लोग हैं, अलाउ नहीं है उन्हें कि जी जो ख़वातीन हैं ख़ास करके कि जी वो लाइव में आके इंटरव्यू दे सकें। खुद पाबंदियाँ उन्होंने अपने ऊपर लगाई हुई हैं, हम जी कैमरे के सामने आके नहीं। तो फिर क्या है, वो जैसे ही आती हैं, उन्हें किसी चीज़ की हेल्प की ज़रूरत होती है या कोई बात करनी होती है, तो वो मैं उन्हें गाइड करती हूँ। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक जितने भी लोगों को समझाया वो काफ़ी एप्रिशिएट करते हैं, वो कहते हैं कि वाक़ई आपकी बात हमें समझ आती है। जो लोग मान जाते हैं उन्हें मैं लाइव पे जाके इंटरव्यू भी करती हूँ, और सबके सामने उनको लेके आती हूँ, उनसे पूछती हूँ उनके अपने लाइफ गोल के बारे में, उनकी मसरूफियत के बारे में, उनके बच्चे के बारे में। तो वो लाइव में हमारा इंटरव्यू जा रहा होता है। तो ये है हमारी पेरेंट्स काउंसलिंग की। सही, ज़बरदस्त। आप इसका मतलब है कि स्कूल में बच्चों की तो ग्रूमिंग हो रही है, साथ-साथ में पेरेंट्स की भी ग्रूमिंग का जो है वो आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है। अच्छा, जो ख़वातीन होती हैं वो वैसे तो बाज़ार में जब मार्केट में चली जाती हैं तो वहाँ पे भी इंटरैक्शन करती हैं, शॉप्स वाले होते हैं उनसे भी इंटरैक्शन करती हैं, वहाँ पे भी लोगों को डील करती हैं, तो कैमरा पे आके क्यों इजाज़त नहीं मिल रही होती? इस बात की मुझे नहीं समझ आती।
कि आप वैसे भी फैमिली मेंबर्स को भी विदाउट जो आउट ऑफ फैमिली लोग हैं उनको भी डील कर रही होती है खवातीन। ऐसा तो नहीं होता कि वो अपने बस घर में ही हैं और किसी से बात नहीं करती है। तो वही वाली चीज आपने अगर ऑनलाइन कर दी है तो अब सिर्फ ऑडियंस ज्यादा हो गई है, ज्यादा लोग आपको देख रहे हैं, और आप जब कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो फिर आप जो है उसमें आपको तो डर नहीं होना चाहिए। इतने ज्यादा जो खवातीन हैं वो अच्छा काम नहीं भी करती हैं तो वो इतने धड़ल्ले से कर रही हैं ऑनलाइन आकर। तो क्या जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं वो नहीं आ सकते सामने? तो आप उन खवातीन की कैसे काउंसलिंग आपके ज़हन में आती है कि उनको मेंटली स्ट्रॉन्ग करना कितना ज़रूरी है, या उन जो अभी खवातीन देख भी रही हैं उनको आप क्या कहेंगी, या जिनके घर वाले उनको परमिशन नहीं दे रहे, या खुद ज़्यादातर तो जो है वो घर वाले परमिशन दे भी दें तो खुद से खवातीन नहीं आना चाहती हैं सामने। तो उनको आप क्या कहेंगी कि अगर वो कैमरा पे आके बात करेंगी तो कितनी ज़्यादा अपॉर्च्युनिटीज़ हैं जो वो अपने घर बैठे अवेल कर सकती हैं? जी बिल्कुल, मैं पहले तो सारी उनकी डिटेल्स समझती हूँ कि आया इनका देखें ना फैमिली बैकग्राउंड कैसा है। पहले मैं सारी ज़ाहिर बात है एक नया बंदा आया है मेरे पास, ठीक है, कोई वालदा आई है, मुझे नहीं पता कि उनका फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, उनके सोचने का अंदाज़ कैसा है, वो दुनिया को किस अंदाज़ से देख रहे हैं। पहले तो मैं सारी उनके बारे में इन्फॉर्मेशन लेती हूँ कि उनकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं, ठीक है, वो जॉइंट फैमिली सिस्टम है या वो अपने एक बच्चों के साथ ही सिंगल रह रही हैं। तो पहले मेरे लिए ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि उनका फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, उनके सोचने समझने का अंदाज़ क्या है, वो कैसे देखती हैं, क्या वो मार्केट में जाती भी हैं या उनके हस्बैंड भी उन्हें अंदर बैठ के वो तमाम सहूलियात वगैरह दे रहे होते हैं, तो उन्हें बिल्कुल परमिशन ही नहीं है कि वो दरवाजे से बाहर जाएँ। तो पहले मैं ये चीज़ें सारी क्लियर करती हूँ। फिर जो ख़वातीन जैसा कि आपने भी बताया मार्केट जा रही हैं ये वो, जो तो मुझे समझ में आता है कि ये ख़वातीन अपनी तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी जो भी है वो बाहर की भी सरअंजाम दे रही है, मार्केट में शॉपिंग भी करने के लिए जा रही है। फिर मेरे लिए आसानी हो जाती है उन्हें गाइड करना। तो फिर मैं बिल्कुल उन्हें इसी तरह से बात करती हूँ कि भाई आप ऑटो करवाते हैं, बस में जाती हैं, वहाँ पे भी फिजिकली लोग होते हैं मौजूद, जिनके साथ आप बैठ के जाते हैं, आपको लोग देख भी रहे होते हैं, सुन भी रहे होते हैं। जब आपस में बैठ के आप बातें करती हैं, ज़ाहिर बात है जब दो ख़वातीन इकट्ठी बैठती हैं तो वो खामोशी से तो नहीं रहती, और जब मार्केट में जाते हैं तब भी वो ज़ाहिर बात है टेप तो नहीं लगाई होती मुँह में, तो वो जाके बहस भी करती हैं, अपनी पसंद की चीज़ भी माँगती हैं, घूमती-फिरती भी हैं। तो यहाँ पे आके अगर आप एक नकाब में आ जाती हैं या जिस तरह भी आपको परमिशन है आके अपनी बात कर लेती हैं और वो भी अच्छी बात करती हैं जिससे दूसरों को फ़ायदा है, तो इसमें क्या अभी दिक्कत है आपको? तो फिर वो ख़वातीन है उन्हें समझ में जो आता है फिर वो लाइव में आके इंटरव्यू दे लेती हैं। और फिर कई लोग तो होते हैं, कुछ ऐसी ख़वातीन होती हैं जो लाजवाब हो जाती हैं, तो फिर वो कहते हैं कि भई हमें शर्म बहुत आती है, हम कैमरे के सामने ना कन्फ्यूज़ हो जाते हैं, हमें थोड़ा-सा टाइम दे दें। आएँगे यानी कि जान छुड़ाने वाला होता है कि लाजवाब तो वो हो जाती हैं, लेकिन फिर वो यही एंड पे बात करती है कि भई हमें शर्म आती है, हमसे कैमरे के सामने बोला नहीं जाता, हमारी दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और फिर मुझे यूँ लगता है जैसे कहीं न कहीं ये सच भी बोल रही है, ठीक है? जैसा कि हमारे साथ अब हमारे यानी कि फैमिली में भी शुरू में ऐसा ही था, मेरे हस्बैंड को प्रॉब्लम था, जी नहीं लाइव में नहीं आना, मैंने उनकी भी इसी तरह काउंसलिंग की, भई क्या प्रॉब्लम है? आप तो सऊदी अरब बैठे हो, मैं कराची में आ गई हूँ, लोगों के साथ मिलती हूँ, हर किसी के साथ मुझे डील करना होता है। यहाँ पे तो आके सिर्फ़ मैंने अपने चारदीवारी में बैठ के बातें करनी है और एक ग बात है कि किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छी बातें हैं, अगर किसी को फ़ायदा अगर एक बंदा या एक स्टूडेंट हमारे स्कूल में आ रहा है, तो उसके पीछे के जो 10 मेंबर फैमिली के पीछे घर में बैठे हैं, वो तो मोबाइल पे ही है ना, उन्हें कौन सिखाएगा, उन्हें कौन समझाएगा जो स्कूल में नहीं आ सकते, इनक्यूबेटर में नहीं जा सकते, तो उन्हें गाइड करने के लिए एक बंदा तो आ गया या एक स्टूडेंट, एक बच्चा तो हमारे पास आ गया, जो पेरेंट्स हैं उन्हें कौन सिखाएगा, उन्हें कौन समझाएगा, उन्हें समझ में आ गई बात। लेकिन अब काफ़ी लोग हैं जो मतलब इस चीज़ को समझ रहे हैं और आप यकीन करके जानिए ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने अब मुझे आके टाइम दिया है कि जी आप ना 1-2 दिन में ना हमारा फाइनल कर लें, ले लें इंटरव्यू, जिनके ऊपर मुझे बिल्कुल भी नहीं था ट्रस्ट कि वो कभी कैमरे के सामने आकर बोल पाएँगी। ठीक है, इसका मतलब है कि आप ये देखती हैं कि अब बड़ा चेंज आ रहा है और ख़वातीन अब हिम्मत कर रही हैं और आ रही हैं सामने। तो जैसे जब भी कोई नया काम स्टार्ट किया जाता है तो उस टाइम पे मुश्किल तो होती है, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता फिर जैसे-जैसे आप जैसी एग्ज़ाम्पल्स सामने आती हैं, लोग आपको देखेंगे तो फिर वो आपके पीछे ज़रूर चलेंगे, इंस्पायर होंगे आपसे।
तो अच्छा, जो हम टेक्नोलॉजी के थ्रू सारी लर्निंग कर रहे हैं, जैसे जो स्कूल भी है रेहान स्कूल कोरंगी कैंपस जो है, इसमें टोटली टेक्नोलॉजी के ऊपर बच्चे सीख रहे हैं, एक ट्रेडिशनल तालीम नहीं है। तो आपके ख्याल में ये जो टेक्नोलॉजी है इसकी सारे, क्योंकि अभी तक बिलीफ नहीं है, सारे यही कह रहे हैं कि जी ये तो इसके थ्रू तो अर्निंग हो ही नहीं सकती है। तो ये जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, ये अगर अर्निंग की तरफ जा रहे हैं आहिस्ता-आहिस्ता, तो वो ख़वातीन जो अभी घर में हैं, वो अपने बच्चों को स्कूल तो भेज देती हैं और वो कहती हैं कि चलिए बच्चों का टाइम है, वो पढ़ लें, हमारी उम्र तो निकल गई है, हमने अब क्या पढ़ना है। तो आप उनको ख़वातीन को क्या कहेंगी कि वो अब इस टेक्नोलॉजी की मदद से अपने घर में बैठ के किस तरह से जो है वो अपने आप को ग्रूम कर सकती हैं, अपनी प्रोफ़ेशनल डेवलपमेंट कर सकती हैं? क्यों इतना ज़्यादा ज़रूरी है एक माँ का प्रोफ़ेशनली डेवलप होना, कि ताकि वो जो है वो अपने बच्चों को गाइड कर सकें? बहुत सारी ख़वातीन बच्चों को भेज देती हैं स्कूल में, उसके बाद वो उनकी नॉर्मल एक्टिविटीज़ होती हैं। बहुत ज़्यादा जो है वो ख़वातीन टाइम वेस्ट कर रही हैं ड्रामास देखने में या बाकी एक्टिविटीज़ में। तो आप उनको क्या कहेंगी कि उनका प्रोफ़ेशनली उनको अपने आप को टाइम उनको देना क्यों ज़रूरी है, ताकि वो खुद भी ग्रूम हो सकें अपने बच्चों के साथ? जी, जैसा कि देखिए एक मर्द ने बाहर से कमा के ला के देना है, ठीक है? अगर एक मर्द बिगड़ता है तो क्या है, उसका अपना फैमिली पे असर है, ठीक है? लेकिन अगर एक औरत अच्छा स्टेप नहीं लेती, खुद को आगे यानी कि जिस तरीके से आपने बोला कि ट्रेडिशनल एजुकेशन है, या काफ़ी ख़वातीन हैं जो घर में अपना टाइम स्पेंड कर रही होती हैं, फ़िज़ूल किस्म की टिकटॉक देख ली, मूवी देख ली, अगर उसके अलावा वो कोई डिजिटल स्किल सीख लें और अपने बच्चों को करें, तो वो नस्लें संवर जाती हैं। देखिए, आप खुद तरक्की करें ना करें, आपकी तरक्की यही है कि आप अपनी नस्ल के लिए काम कर लें। अगर एक माँ लैपटॉप पे बैठ के कोई अच्छी सी डिज़ाइन में किसी को बर्थडे कार्ड विश कर रही होगी, या किसी भी रिलेटिव्स में कोई शादी आ गई, तो वो ये बोलेगी कि भाई मैं आपकी शादी का कार्ड डिज़ाइन करके देती हूँ, तो आप वो वाला प्रिंट निकलवा दीजिए। तो बताएं कि वो जो बच्चे पास बैठे होंगे, क्या उनमें ये ख्वाहिश नहीं पैदा होगी कि हमारी अगर मम्मा ये काम कर रही है तो हम भी साथ में करें। बच्चे सबसे ज़्यादा अप्रिशिएट स्कूल में टीचर्स को और घर में मम्मा के साथ ज़्यादा अटैच होते हैं। तो जब हम खुद अगर कोई फ़िज़ूल किस्म की मूवी लगा लें, या देखिए मूवी भी काफ़ी किस्म की होती है, टेडेक्स वीडियो हम दिखाते हैं बच्चों को, जिससे एक सबक मिलता है। अगर कोई मूवी भी देखनी है, उसका देखें कि आखिर में मोरल क्या है, क्या सबक दिया जाता है, हीरो को आप क्यों पसंद करते हो? क्योंकि वो तमाम लोगों में पॉजिटिव सोच का मालिक होता है, और हर काम में किसी गरीब बंदे के बारे में सोच रहा होता है, किसी की हेल्प कर रहा होता है। और जब भी हम कोई मूवी देखते हैं, हम अपने आप को एज अ हीरो ही समझ रहे होते हैं, हमें कोई भी वो विलन का रोल नहीं हम पसंद कर रहे होते हैं। हम जब भी अपने आप को कहीं पे फील कर रहे होते हैं ना, हम वो पॉजिटिव रोल में अपने आप को देख रहे होते हैं। तो क्यों ना हम वो हकीकत में भी पॉजिटिव रोल ही अपना लें। और जैसा कि आपने बताया कि यहाँ पे डिजिटल स्किल्स की तालीम दी जा रही है, तो जैसा कि हम अपनी ट्रेडिशनल एजुकेशन से दूर हुए जा रहे हैं, तो अगर एक वालदा देखें, एक माँ जो है ना, वो उस्ताद पहले है। अगर माँ की तरबियत वो दीन से दूर नहीं होने दे बच्चों को, उसकी तरबियत में वो चीज़ें हो, रिस्पेक्ट हो, ठीक है, दाएं बाएं भटकने से रोके, उन्हें हर चीज़ के जो भी बच्चे यूज़ कर रहे हैं उससे माँ को पता होना चाहिए इसके क्या फ़ायदे हैं, बच्चों को फ़ायदे का बताया, नुकसान का। एक माँ की ज़िंदगी है ना, उसने ज़िंदगी गुजारी है, उसने अपनी ज़िंदगी में काफ़ी उतार चढ़ाव देखे हैं, तो वो बच्चों अपनों को सेव कर सकती है। और यहाँ पे स्कूल में जारी बात है, देखें मैंने पहले भी बोला कि जब आप अमल करते हो ना, तभी आपकी ज़िंदगी बनती है। तो जहाँ पे रट्टाफिकेशन है, वहाँ पे भी कौन सा हमने वहाँ अमल किया है अपनी ज़िंदगी में? अगर वही बात कि हमने इत्तेफाक में बरकत है स्टोरी पढ़ी है, तो क्या आप देखें कि हम अपने माशरे में इत्तेफाक हमने कायम किया है, किस हद तक हम कामयाब है? एक आम सी है ना स्टोरी, जो हमने बचपन से सुनी है, लिखी है, उसमें से पूरे के पूरे नंबर भी लिए हैं, तो बताएं क्या हमने अमली तौर के ऊपर उसके ऊपर काम किया कभी? है, जिंदगी अमल से ही बनती है, चाहे वो टेक्नोलॉजी बुरी चीज नहीं है, टेक्नोलॉजी से आपको स्किल्स मिलते हैं। लेकिन हाँ, हमें माजी के बारे में पता होना चाहिए कि ये पाकिस्तान, जब हमारे बुजुर्गों ने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी, वो पाकिस्तान बुरी जगह नहीं है, इसके लिए तो लोगों ने अपनी जानें दे दी। हम क्या जिस मकसद के लिए ये लिया गया, क्या हम वो अपना रोल अदा कर रहे हैं? बात ये नहीं है कि हमने बैक को भूल जाना है, माजी को याद रखते हुए अपने स्टेप को देखना कि हमने अब क्या करना है। हम ये नहीं कहते कि आप ये भूल जाएं कि 14 अगस्त को क्यों मनाया जाता है, बल्कि 14 अगस्त को याद इसलिए करना है कि 14 अगस्त के लिए
हमारे बुजुर्गों ने, हमारे बड़ों ने कुर्बानियां दी हैं, ठीक है, अपनी जानें तक उन्होंने कुर्बान कर दी, सारा कुछ कुर्बान करके ये वतन हमारे लिए उन्होंने हासिल किया। लेकिन हम क्या हैं, क्या हम इस वतन को उस तरह से लेके चल रहे हैं? क्या हम एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत के साथ चल रहे हैं? क्या हम किसी की टांग खींच रहे हैं या किसी को अपना बाजू दे के ऊपर उठा रहे हैं? तो ये जो तरबियत है ये एक माँ ही कर सकती है अपने बच्चों की। स्कूल में उन्हें टेक्नोलॉजी की तालीम दी जा रही है, अगर वालदा टेक्नोलॉजी जानती है तो वो मोबाइल में देखे, कोई भी बच्चों को अच्छा काम, कोई भी मूवी दिखानी है साथ बैठ के देखे, अपने बच्चों के साथ बैठ के देखे, उनसे आगाह करें कि बेटा ये वाली बात बुरी है, इसे आपने फॉलो नहीं करना, इसमें हमें ये सबक दिया गया है, इसे देखें। हमने अपना करना क्या है जिंदगी में, जारी बात है एक माँ की शौर, सोचने समझने की सलाहियत, और बच्चा उस मूवी को आप यकीन करके जाने देखेगा जरूर, लेकिन वो करेगा वही जो उसकी माँ ने उसे गाइड कर दिया। तो इसलिए एक माँ की तालीम में, यानी कि आप जाहिर बात है टेक्नोलॉजी की तालीम में कॉपी पेंसिल का तो है नहीं, आपके हाथ में मोबाइल है। देखिए अगर आप एक वॉइस करते हो ना गूगल ट्रांसलेट पे जाके, वो इंग्लिश उर्दू जिस भी जुबान में आप चाहें वो 1 सेकंड में लिख के आ जाता है, ठीक है। आपको आपके दिमाग में वो मवाद होना चाहिए, आपको चीज़ों के बारे में नॉलेज होना चाहिए। लिखने की तो वक्त में अब जरूरत नहीं है ना, ठीक है, चले अगर आपको अपने सिग्नेचर करने का शौक हो रहा है, अपने सिग्नेचर सीख लीजिए, थोड़ी बहुत हो ना हो तो 5 क्लास तक दे दी जाती है बच्चों को, लैंग्वेज पे काम करें, बच्चों को और बोलना आना चाहिए, बच्चों को चीजों के बारे में पता होना चाहिए कि क्या चीज है, किस चीज का यूज करना है उसमें। अब देखें जैसा कि हम पहले बैंक में जाते थे, हम बिल भी वहां पे करने जाते थे, इतनी इतनी लाइन लगाते थे, चेक के लिए ख्वार हो जाते थे। अब क्या है, हमने सिर्फ एटीएम का यूज करना सीखना है, किस तरह से हमने कार्ड डालना है और अपने पैसे जो है वसूल कर लेने हैं। कहीं पे भी एक जगह पे राशि दूसरी जगह पे चले जाते हैं, वक्त की जरूरत है ना। तो इसी तरह एक माँ का वक्त जाया करना नहीं, बल्कि उससे जो भी चीज सीखनी है वो अपने लिए नहीं, अपनी नस्ल के लिए काम करेगी। बिल्कुल ज़बरदस्त, आपने बिल्कुल सही कहा कि ख़वातीन को अपने आप को अपग्रेड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ज़्यादातर जो ख़वातीन हैं वो ये सोचती हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो उनकी पढ़ाई का टाइम है और बस उनको पढ़ना चाहिए और हमारा काम सिर्फ़ घर सँभालना है और उनको बच्चों को कम्फ़र्ट रखना है। ऐसा नहीं है, आपने साथ-साथ खुद भी पढ़ना है और आप जितना अच्छा खुद आप चीज़ों को सीखेंगे उतना अच्छा आप बच्चों को कन्वे कर सकेंगे। जैसे राहत ने कहा कि बच्चे स्कूल में टीचर को फॉलो करते हैं और घर में वो माँ को फॉलो करते हैं। माँ जो कर रही होती है बच्चा वो समझता है कि यही काम ठीक ठीक है। तो अभी तक जो हमारे एनवायरनमेंट में ज़्यादातर लोगों बच्चे जो हैं वो मुख्तलिफ, जैसे आपने देखा होगा कि कोई आपको ऑनेस्ट बंदा नहीं मिलता, हर बंदा झूठ बोल रहा है, हर बंदा गलत काम करने की कोशिश कर रहा है, ऑनेस्ट नहीं है। तो ये वो एनवायरनमेंट्स हैं जो बच्चे ने घर से हासिल की हैं, क्योंकि बच्चा जो है वो टोटली माँ को फॉलो करता है और अगर माँ जो है, माँ ने अपनी तवज्जो जो है वो अटेंशन दी होती तालीम को और उसने अपना वक़्त ना ज़ाया किया होता, तो वो बच्चे आज फ़ॉलो करके जो माशरे में ये वापस रिटर्न कर रहे हैं, ये इसी वजह से है कि वो जो गैप है मदर्स का ना पढ़ना और मदर्स का इन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व ना होना। हमने सिर्फ़ बच्चियों को जो है वो खाना बनाना सिखा दिया, अच्छी रोटी बनाना सिखा दिया, लेकिन हमने उनको ये नहीं सिखाया कि उन्होंने, क्योंकि उनका तो मेन किरदार है, उन्होंने तो अपने बच्चों को आगे पढ़ाना था और हमने उनको किसी और तरफ जो है वो डाइवर्ट कर दिया। दो कि उनकी फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी तो उनका घर सँभालना और सारे चीज़ों को देखना है, लेकिन उसके साथ-साथ अगर थोड़ा-सा टाइम, वो टाइम जो वो ड्रामास को दे रही हैं, अगर उनकी अच्छी तरबियत हुई हो तो उनको कोई गाइड कर सकता था उनके जो है कि वो इस टाइम को यूटिलाइज़ करें अच्छा से अपनी पढ़ाई के लिए और खुद को ग्रूम करें और फिर आप देखते हैं कि बच्चे भी उनको देख के खुद ही ग्रूम होना शुरू हो जाते हैं। तो वो लोग जो मुझे देख रहे हैं या राहत को देख रहे हैं, वो इनकी स्टोरी से ज़रूर इंस्पायर हुए होंगे और वो ख़वातीन जो मुझे देख रही हैं, वो पूरे दिन में, बेशक बच्चे बहुत छोटे होते हैं जिनके उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, लेकिन थोड़ा-सा टाइम दे सकते हैं। पूरे दिन में 1 घंटा, आधा घंटा तो दे ही सकते हैं या 2 घंटे पूरे हफ्ते में भी दे लें, तो आप थोड़ा-थोड़ा जो है वो सीखना अगर शुरू कर देंगे और ख़ास तौर पे सीखना भी वो है जो कि अब लेटेस्ट तालीम चल रही है, ना कि आप जो है वो पुरानी चीज़ों को सीखें।
تو نئی چیزوں کو جو ہے وہ سیکھیں اور ان کو اپنے اوپر بھی اپلائی کر دیں اور اپنے بچوں کے اوپر بھی اپلائی کریں، تو پھر آپ دیکھیں کہ کتنا اچھا ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ڈیولپ ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ راحت، بہت زیادہ میں نے آپ کا ٹائم لے لیا، پورا 1 گھنٹہ آپ نے مجھ سے باتیں کی، بہت اچھا لگا. اور تھینک یو سو مچ. لاسٹ جو ہے وہ آخری بس جو ہے وہ 30 سیکنڈز رہ گئے ہیں، اس میں آپ آخری کیا جو ہے وہ اپنے ایڈوائس دینا چاہیں گی ساروں کو، کہ کس جو آپ آج اتنا پراؤڈ فیل کرتی کہ یس میں نے یہ اسٹیپ لیا تھا اور میں بہت زیادہ خوش ہوں اور میں بچوں میں چینج لا رہی ہوں. تو اب آپ سب کو ایک آخری میسج دے دیں کہ باقی سب بھی کس طرح سے آپ کی طرح اتنی بریو مدرس بن سکتی ہیں. جی ضرور. جو بھی بچے ہیں گھر میں مطلب فری کی ہیں بیٹھی ہیں، کوئی نہیں، انہیں صرف ڈگری کی، بچیوں نے ڈگری کا کیا کرنا ہے، اسکل سیکھیں، ڈیجیٹل اسکل سیکھیں تاکہ اپنی آنے والی نسل کو پروان چڑھانے میں اپنا رول پلے کریں، اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکیں. ڈگریز کے ذریعے اپنا ٹائم اپنی لائف برباد کرنے کا فائدہ نہیں ہے. جو بھی ہے، اگر آپ نے میٹرک کیا ہے، انٹر کیا ہے تو کافی ہے، آپ کے پاس جو نالج آ گیا ہے اس کے اوپر عمل کریں، عملی زندگی پہ اس پہ کام کریں اور باقی ڈیجیٹل اسکل سیکھیں تاکہ آپ کے آنے والے وقت میں وہ کام آئے، آپ کی نسلوں کے لیے وہ کام آئے. یہی کہنا چاہوں گی میں. بہت بہت شکریہ راحت، آپ نے بہت اچھا میسج دیا کہ ڈیجیٹل سکلز سیکھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، تاکہ وہ خواتین جو کہہ رہی ہیں ہم گھر سے نہیں باہر نکل سکتی یا جانا نہیں چاہتے ہیں، ان کے لیے اب کوئی مشکل نہیں ہے. راحت کراچی میں ہے اور میں کشمیر میں ہوں، اور ہم ایک ٹیکنالوجی کی وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں، بات کر رہے ہیں. میں نے آج سارا کراچی چھان لیا کہ اس میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے. تو آپ اس کی مدد سے بہت زیادہ دوسری جگہوں کو سمجھ سکتے ہیں، دوسرے لوگوں کو سمجھ سکتے ہیں، دوسروں کی پرسنالٹیز کو سمجھ سکتے ہیں، بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. وہ جو ہم کتابوں سے سیکھنے کی کوشش کر رہے تھے اس سے بھی زیادہ اگر آپ کسی سے بات کر لیتے ہیں تو بہت زیادہ لرننگ ہو جاتی ہے آپ کی. تو اس کے ساتھ میں اینڈ کروں گی. تھینک یو سو مچ راحت اتنا زیادہ ٹائم دینے کا. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.